अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युज़्लिल्हु फला हादिय लहु। व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिहि व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाह कान अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'िल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अम्मा बअद फ़इन्न ख़ैरल हदीस किताबुल्लाह व ख़ैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। हर किस्म की हम्द व सना किबराई बढ़ाई अज़मत व जलाल के लायक अल्लाह वहदहू ला शरीक की ज़ात है, जो हकीकी दाता दस्तगीर हाजत रवा और मुश्किल कुशा है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम इमामुल अंबिया, इमामुल अव्वलीन, इमामुल आखिरीन, इमामुल मुजाहिदीन, रहमतुल लिल आलमीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। बरादरान इस्लाम, हमने पिछले जुम्मे में मौत के बारे में गुफ्तगू की थी कि मौत एक अटल हकीकत है। हर इंसान को, हर नफ्स को एक ना एक दिन मौत का जायका चखना है। तो फिर जब मौत हर इंसान को आनी है तो आज का इंसान मौत से गाफिल क्यों है? यानी कि आज का इंसान मौत से गफलत क्यों है? इस बारे में आज गुफ्तगू करेंगे। मौत और मौत के बाद आने वाले तमाम मराहिल घुटन और इंतहाई खौफनाक हैं। इसीलिए सच्चा मोमिन जब भी मौत और कब्र का तस्वर अपने जहन में लाता है तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं और वो उसके खौफ से कांप उठता है। उसकी मिसाल यूँ समझ लीजिए कि जैसे एक इंसान पुरखतर
سفر طے کرنا ہو ایک انسان نے تو وہ سفر شروع کرنے سے پہلے ہر وقت اس کے متعلق سوچ و بچار میں پڑا رہتا ہے اور وہ ہر ممکن حد تک اس کے خطرات کو کم کرنے کی تگودو میں لگا رہتا ہے تاکہ اس کو اس کے خطرات نہ محسوس ہوں، بلکہ بالکل اسی طرح آخرت کا سفر ہے جس کا آغاز موت سے ہوتا ہے اور اس کی پہلی منزل قبر ہے۔ جی ہاں، ایک تنگ و تاریخ کوٹری کے جہاں کوئی دوست کام نہیں آئے گا اور نہ ہی کوئی رشتہ دار کام آئے گا، پھر بھی اس کے بعد آنے والی تمام منزلیں اس سے بھی زیادہ سنگین، تو ایسے پرخطر سفر سے آخر ہم انسان کیوں غافل ہیں؟ موت کا تصور ہمیں کیوں نہیں جھنجھوڑتا؟ موت کو یاد کر کے ہم خواب غفلت سے کیوں بیدار نہیں ہوتے؟ بظاہر اس کے دو اسباب ہیں میرے بھائیوں۔ آج کا انسان موت سے غافل کیوں ہے؟ اس کے دو اسباب ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پر یہ ہے کہ ایک یہ ہے کہ دنیا سے محبت ہو گئی ہے۔ سب سے پہلا اور سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ ہم موت سے غافل اس لیے ہیں کہ ہمیں دنیا سے محبت ہو گئی ہے۔ چنانچہ دنیا کی محبت اور اس کی لذتوں اور شہوتوں میں ہم اس قدر غرق ہو چکے ہیں